अल्लाह से करीब होने का रास्ता, यू नो व्हाट। और आशिक रसूल होने का दावा करते हैं और हम तहज्जुद के लिए नहीं उठते। हमने अपने चेहरे पे दाढ़ी सजाई हुई है और टखनों से 5 ऊपर किए हुए हैं, एंड वी से वी लव इस्लाम बट वी नेवर प्रे एट नाइट। सिस्टर्स हैं अबाया और माशाल्लाह हिजाब और दीन की यानी तुलाबुल इल्म और कोई तफसीर पढ़ा है, कोई हदीस पढ़ा है, कोई किसी तरह से दीनी काम एंगेज्ड है, कोई लोगों की खिदमत कर रहा है, खाना खिला रहा है, एंड वी डोंट प्रे एट नाइट। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्थिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इब्न क़य्यिम अल-जौज़ी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ब्यूटीफुल स्टेटमेंट, व्हाई द रिवॉर्ड इज़ हिडन, बिकॉज़ दुनिया की ज़िंदगी में भी वो बड़े छुप छुप के रात को कोई जानता नहीं था, कोई पहचानता नहीं था, वो छुप के रब की इबादत किया करते थे, तो अल्लाह ने उनके रिवॉर्ड को भी लोगों से छुपा लिया और बताया ही नहीं। कुरान में बताया ही नहीं कि उनको रिवॉर्ड का क्या दिया जाएगा, और सिर्फ कह दिया कि फला तअलमु नफ्सुम मा उख़फ़िया लहुम मिन क़ुर्रति अ'युन, कि कुछ क्या नफ्स कौन जाने उनका रिवॉर्ड क्या होगा जो उनकी आंखों को ठंडा कर देगा, उनके दिल के सुरूर का बायस होगा, और उनको जो लज्जत उसको देखने से नसीब होगी, इमेजिन टेस्ट करने से और पाने से कितनी होगी कि सिर्फ देखने से ही उनकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। तो जिस तरह मेरे वो बंदे, मेरे खास बंदे रात को उठ के रोया करते थे, आंसू बहाया करते थे, तो उनकी आंखों को मैं आज ठंडा करूंगा उनको रिवॉर्ड्स दिखा के। और जिस तरह उनके अमाल को किसी ने नहीं देखा, इस तरह से हम उनके जो रिवॉर्ड्स हमने तैयार किए हमने वो भी किसी को नहीं बताया, वो उन्हीं को मैं दूंगा जो तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे। लेकिन अल्लाह, कुछ तो पता होगा हमें, कुछ तो हम जाने कि मिलेगा क्या, कोई तो हिंट हो। जी हमें हिंट्स मिलती हैं, हमें हदीस मिलती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इन्ना फिल जन्नति गुरफा, बेशक जन्नत में एक गुरफ यानी एक खैमा है। हम जब खैमा का नाम सुनते हैं हमें क्या ज़हन में आता है? युरा ज़ाहिरुहा मिन बातिनिहा व बातिनिहा मिन ज़ाहिरिहा, फ़क़ाल अबू मालिक अल-अशरी या रसूलल्लाह लिमन हिया या रसूलल्लाह, वो किन के लिए होगा? क़ाला लिमन अतअबल कलाम व अतअम तआम व सल्ला बिल्लैल वन्नासु नियाम। अल्लाह ने फरमाया कि जन्नत में एक टेंट है, यानी एक खैमा है, और वो खैमा कैसा है कि जिसके बाहर से अंदर नज़र आ रहा है और इसके अंदर से बाहर नज़र आ रहा है। वो खैमा तो है लेकिन वो ट्रांसपेरेंट है, क्रिस्टल क्लियर है, वो पता नहीं किस क्रिस्टल से बना है, किस चीज़ से, अल्लाह ताला आलम। क्योंकि अल जन्नह मा ला ऐनुन राअत वला उज़ुनुन समिअत वला ख़तरा अला क़ल्बि बशर, किसी दिल ने उसका गुमान नहीं किया, ना किसी आँख ने देखा, ना कान ने सुना उसको। तो एक सहाबी ने कहा या रसूलल्लाह वो किन के लिए होगा? कहा जो अपनी बात में नरम है, लिमन अतअबल कलाम, जो अपनी गुफ्तगू में नरम है, दूसरों को वियर्ड फील नहीं करवाते हैं, दूसरों को टॉन्ट नहीं करते। पीपल दे डोंट फील ऑकवर्ड इन देयर प्रेजेंस, अपनी बातों से उनको टॉन्ट नहीं करते या पिंच नहीं करते या उनको साइड से ना हिंट नहीं करते कि तुम तो ऐसे बंदे हो। वो अतअम तआम, और लोगों को खाने खिलाते हैं। और अंडरलाइंड स्टेटमेंट, वसल्ला बिल्लैली वन्नासु नियाम, और वो रातों को उठ के नमाज पढ़ते हैं जब लोग इंसान सो रहे होते हैं। वो रातों को उठ के अपने रब को राज़ी करते हैं। आप और मैं नहीं चाहते कि हमारा जन्नत में जैसे ही मरे सलामती के साथ दाखिला हो जाए। अल्लाह के मैंने कहा कि तुम ये 4 काम कर लो, अफ़शुस सलाम व अतइमु तआम वासिलुल अरहाम वसल्लु बिल्लैल वन्नासु नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम। तुम सलाम को आम करो और लोगों को खाने खिलाओ और सिला रहमी करो रिश्तेदारों से, और रात को उठ के नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे हों, तुम जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 तरह के लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिनसे मोहब्बत करते हैं, जिनकी तरफ स्माइल करते हैं। अल्लाहु अकबर। हु आर दीज लकी पीपल या रसूलल्लाह, हु आर दीज लकी पीपल जिनको रब देख के मुस्कुरा है। आपने फरमाया उनमें से एक में, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट ये है, जिसकी खूबसूरत बीवी हुई, यानी द वन ही लव्स हर और शी लव्स हिज हस्बैंड, यानी स्पाउस उसका बहुत खूबसूरत हुआ, कंफर्टेबल बेड हुआ जिस पर आराम से सो सकता है, लेकिन वो फिर भी उठता है, अपनी डिज़ायर को छोड़ता है और वज़ू करके मुसल्ले पे खड़ा हो जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने एंजल्स से कहते हैं कि ही कुड हैव स्लेप्ट, यानी वो चाहता तो सोता रहता, आराम करता रहता, उसकी खूबसूरत बीवी है, कंफर्टेबल बेड है, लेकिन ही लेफ्ट हिज डिजायर्स एंड ही स्टूड अप फॉर माय सेक। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बंदे से मोहब्बत भी करते हैं और उस पर स्माइल भी करते हैं। अल्लाहु अकबर। इमेजिन द ब्लेस्ड पर्सन जिसको रब देख के मुस्कुराए।
اچھا سوال کر سکتے ہیں آپ لوگ، اور یہ بنتا بھی ہے کہ تو ہاں بھائی کیا ہوگا اگر آپ دیکھ کے مسکرائے تو، مطلب کیا بنتا ہے، واٹ ہیپنز وین اللہ سبحانہ تعالیٰ سیز اے پرسن اینڈ اسمائل. ہمیں اللہ کے نبی نے بتا دیا. مسند احمد میں امام احمد نے اپنی اس حدیث کو لے کے آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وَإِذَا ضَحِكَ رَبْ إِلَى الْعَبْدِ فِي الدُّنْيَا فَلَا حِسَابَ عَلَيْهِ. اللہ اکبر. رب جس بندے کو دیکھ کے مسکرا دینا دنیا کی زندگی میں تو اس کا حساب نہیں ہوگا قیامت کے دن پھر. اللہم اجعلنا منہم، اللہم اجعلنا منہم. کہ رب اگر جس بندے کو دیکھ کے مسکرا دے اس دنیا کی زندگی میں تو پھر اس کا حساب نہیں ہے، پھر وہ جنت میں وی آئی پی لین سینٹر ہوگا. پھر وہ جنت میں اس سے سوال نہیں ہوگا کہ یہ کام کیا یہ کام کیوں نہیں کیا. وہ ہی ول انٹر جنہ فرام دا بیک ڈور. جو جنت کے جو قیامت کے دن کے ٹارچرز ہیں، جو لوگ پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے، سورج ایک میل پہ ہوگا، لا یحزنہم فزع الاکبر، کہ ان پہ یہ سب جو ہے نا، یہ سب کیٹاسٹرفی اور یہ مصیبتیں ان کو تکلیف نہیں پہنچائے گی. اولئک لہم الامن، وہ امن میں ہوں گے، وہ سکون میں ہوں گے. تو قربۃ اللہ تعالی، اللہ سے قریب ہونے کا یہ بہت بڑا ذریعہ ہے. اور ایک اور چیز بتاؤں آپ کو، اللہ کے نبی نے فرمایا اقرب ما یکون الرب من عبد فی جوف اللیل الآخر فإن استطعت ان تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ انسان سب سے زیادہ جو قریب ہوتا ہے اپنے رب کے، وہ اس پورشن میں ہوتا ہے رات کے، in the last third of the night. فی جوف اللیل الآخر او آخر. جو شخص اللہ کی کا استطاعت رکھتا ہے کہ وہ اس میں اٹھ کے اللہ کا ذکر کر سکے، فکن، تو وہ لازمی کرے. اس کو چاہیے کہ اس اپرچونیٹی کو کبھی مس نہ کرے، کیونکہ یہ قربۃ اللہ تعالی، یہ اللہ کے قریب ہونے کا ذریعہ ہے. اور میں آپ کو بات بتاؤں، when I was coming to this lecture and I was thinking کہ اللہ تعالیٰ سے انسان کب سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، کب کون سا ایسے مومنٹ ہے جس میں انسان اللہ رب العالمین سے، اپنے رب سے، اپنے مالک سے، اپنے پیدا کرنے والے سے، فاطر السماوات والارض سے، بدیع السماوات والارض سے کب سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے؟ تو وہ پتہ کون سا مومنٹ ہے؟ دیٹ از دا مومنٹ جب انسان سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تہجد کے ٹائم پہ. یہ انسان سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی نے ایک دو حدیث میں فرمایا کہ اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد فاکثر الدعاء، کہ انسان اللہ سے سب سے زیادہ قریب تب ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہے. اور دوسری یہ حدیث بھی آگے کہ اقرب ما یکون الرب من عبد فی جوف اللیل الآخر، کہ انسان اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے رات کے آخری حصے میں. Now we know from the principles of عقیدہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ثم استوى علی العرش، عرش پہ مستوی ہیں، اور ان کا علم جو ہے فزیکلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے عرش پہ موجود ہے. I hope this every Muslim knows about it. اور اللہ رب العالمین اپنے علم سے ہر جگہ پہ موجود ہیں، یعنی he knows each and everything. He knows ہم تمہارے شارک سے بھی زیادہ قریب ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لیکن فزیکلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے عرش پہ موجود ہے. ثم استوى علی العرش، الرحمن علی العرش استوى، الرحمن عرش کے اوپر مستوی ہے، ٹھیک ہے؟ But a person is closer to Allah subhanahu wa ta'ala when Allah subhanahu wa ta'ala physically comes to the first heaven, and that person is at the lowest of his posture، جو سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. This is the moment کہ اللہ بھی پہلے آسمان پہ اور انسان بھی سجدے میں ہے، کہ جب انسان اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. اور یہ قیام اللیل کا ٹائم ہے، تو اس اپرچونٹی کو مس نہ کریں، بیکاز تہجد never fails anyone. دعا made at tahajjud is like an arrow which never skips its target. یہ ایک ایسا نشانہ ہے جو کبھی اپنے ٹارگٹ کو مس نہیں کرتا. اور اگر آپ اور میں سمجھتے ہیں کہ ہم نے ہر کام کر دیا مصیبت سے نکلنے کے لیے، مگر تہجد کی نماز کنسسٹنٹلی نہیں پڑھی، تو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. اور تیسری چیز وَمَنْهَاتًا عَنِ الْإِثْمِ، کہ یہ وَمَنْهَاتًا عَنِ الْإِثْمِ کا مطلب یہ ہے کہ یہ گناہوں سے انسان کو دور کرتا ہے. وَتَكْفِيرٌ لِلسَّيِّئَاتِ، اور گناہوں کو دھونے کا باعث بن جاتا ہے. So if your past scares you, tahajjud is for you. If you want to leave a sin, وَتَكْفِيرٌ لِلسَّيِّئَاتِ، if you are attracted towards women, if you are addicted to drug یا porn addiction ہے، یا کوئی particular sin ہے، یا کوئی secret sin ہے جس میں آپ involved ہیں، چاہے outward ہے یا inward ہے یا public ہے یا secret ہے، this tahajjud prayer is for you. وَمَنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ وَتَكْفِيرٌ لِلسَّيِّئَاتِ، کہ یہ گناہوں سے انسان کو دور کرتا ہے، اور یہ خطا کاروں کو، جو لوگوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کر دیا، ان کے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے.
سو اٹ از یور گو ٹو ایریا, دس از یور گو ٹو پریئر جس میں ہمیں جانا چاہیے.